इस समय मेरे साथ सरबराह जम्मू कश्मीर नेशनल पीपल्स फ्रंट का जो है JKNPF का सरबराह मुनीर अहमद खान साहब। जैसे कि आप जानते हैं कि मौजूदा सूरत हाल सियासत को लेकर या जो सिचुएशन है आर्टिकल 370 के बाद जो रोनमा हुई है, उन सारे मुद्दों पर हम बात करने जा रहे हैं। इस वक्त मुनीर अहमद खान साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो इनकी पार्टी है हाल ही में वजूद में आई और क्या रोल रहेगा। आप जानते हैं कि असेंबली इंतखाबात 2024 के हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे। मुनीर साहब, आप बताइए कि आप कैसे इसको देखते हैं कि सियासी सूरत हाल जो है, राहुल गांधी का यहाँ आना और इसके बाद जो है बाकी जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं उनके साथ बातचीत करना, और असेंबली इलेक्शन जो है 2024 के हवाले से हम बात करें तो कैसे आप इसको देखते हैं, खासकर नेशनल कॉन्फ्रेंस, BJP और PDP के हवाले से? देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इस साथ जो आपने कहा कि राहुल गांधी जी का यहाँ पे आना और इलेक्शंस के टाइम में, ये तो जाहिर सी बात है, जब कहीं पे इलेक्शंस का टाइम आता है तो ये उथल पुथल तो हर जगह रहती ही है। और यहाँ पे 10 साल बाद इलेक्शंस हो रहे हैं, जाहिर सी बात है कि इसके लिए तो और ज़्यादा ही रहेगा। माहौल गर्म है। इलेक्शंस का टाइम एक अचानक सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंस से जो हुआ, तो इसके बाद राहुल गांधी का यहाँ आना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन उनको भी ज़रूरत है इस टाइम जम्मू कश्मीर में। वो भी चाहेंगे कि अपने पैर जमाएं। तो जैसा आपने देखा कि इंडिया अलायंस ने बाहर भी अब की बार जो है अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, वो चाहेंगे कि जम्मू कश्मीर में भी वो अपनी परफॉर्मेंस दिखाए। तो इसके बाद अलायंसेस की जो बात है वो तो रहते ही है। हर पार्टी चाहेगी कि दूसरे एक पार्टी के साथ अलायंस करके हम अपनी जो है परफॉर्मेंस अच्छी दिखाए। मुनीर साहब, अगर हम बात करें कि जैसे कि मतलब राहुल गांधी का यहाँ आना, क्या आपकी पार्टी जो है किसी और पार्टी से गठजोड़ करने के लिए तैयार है, जो असेंबली इंतखाबात 2024 के हवाले से अगर हम बात करें, क्योंकि आपकी पार्टी तो नई पार्टी है? देखिए, जहाँ तक गठजोड़ की बात है, गठजोड़ में तो हम किसी से भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारी जो पॉलिटिक्स है, मैं डे फर्स्ट से कह रहा हूँ कि हम बदलाव की सियासत करना चाहते हैं। यहाँ पे एक अल्टरनेट पॉलिटिक्स हम यहाँ पे कर रहे हैं। और अल्टरनेट पॉलिटिक्स में मैं ये कहूँगा कि हमारा मुकाबला जो है वो हर उस रिवायती सियासतदान से है, हर उस सियासी पार्टी से है जो रिवायती सियासत यहाँ पे करते हैं, जिन्होंने आज तक सिर्फ और सिर्फ हमारे जो मुस्तकबिल, हमारा जो यूथ है, उनका इस्तेसाल किया है। आप 1987 से लेके आज तक देखिए, हर एक पार्टी का जो यहाँ पे काम रहा है, जो उन्होंने आज तक यहाँ पे मतलब किया है काम ऐसा कि जो हमारे नौजवानों को इस स्टेज पर धकेला हुआ है उन्होंने, जहाँ हमारी नौजवान नस्ल जो है आज नशे की लत में शिकार है। चाहे वो अनएम्प्लॉयमेंट के मामले हों, चाहे वो 35 साल दौर में जो नौजवानों के ऊपर उन्होंने अताब और अजाब किया है। मुनीर साहब, अगर देखा जाए कि आपने बात की रवायती सियासत, रवायती जो लीडरान है, जैसे कि आप जानते हैं कि इलेक्शन 2024 के हवाले से पार्लियामेंट इलेक्शन जब हुए तो लोगों ने उन्हीं रवायती सियासतदानों को वोट डाला। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भारी अक्सरियत से जीत हासिल की और इंजीनियर रशीद जो है हिंदुस्तान के मुताबिक वो हमेशा देशद्रोही रहा है। उसके ऊपर जो है टेररिज्म, पथराव, वो केसेस लगे हैं, लेकिन उसने भी जो है बहुत हद तक कामयाबी हासिल की है। कैसे मानते हैं आप कि ये जो पार्टियां हैं, ये मतलब इनको लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं? देखिए, लोगों के एक्सेप्टेंस की बात नहीं है। अभी तक जो यहाँ पे है, जैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी 2019 के एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के बाद उस टाइम यहाँ पे बात की थी कि यही वो पार्टीज़ है जिसकी वजह से जो ये हालात आज तक बने हैं जम्मू कश्मीर में, जो ये ट्रस्ट डेफिसिट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और कश्मीरी लोगों के बीच में। तो उन्होंने भी ये उस टाइम कहा था कि इन्हीं पार्टीज़ की गलत पॉलिसियों की वजह से ये सब चीज़ें यहाँ पे हुई है, और इसके लिए उन्होंने कहा था कि एक अल्टरनेट यहाँ पे कोई खड़ा हो जाएगा। लेकिन बदकिस्मती से ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कोई ऐसी कोशिश की कि यहाँ पे ऐसा कुछ अल्टरनेट बने, ना लोगों को ही उतना मौका मिला कि यहाँ एक अल्टरनेट खड़ा हो जाए। लोगों के लिए अभी आज की डेट तक कोई अल्टरनेट यहाँ पे खड़ा ऐसा नहीं हुआ। ना लोग आज तक ये समझ सके या किसी में उन्होंने पाया
کہ جو آلٹرنیٹ آئے بھی، لیکن لوگوں کو یہ لگا کہ نہیں وہ ڈیلیور نہیں کر پائیں گے. تو وہی ایک وجہ ہے کہ لوگ ابھی تک جو ہے اسی ٹریڈیشنل پالیٹکس پہ ہی بھروسہ کر رہے ہیں. ادروائز آپ نے جو ابھی خود بات کی انجینئر رشید کی کہ نارتھ میں جیسا ان کی ایک لہر جو چلی، اس لہر کا نتیجہ یہ تھا کہ دیٹ واز این اینگر، وہ ایک غصہ تھا لوگوں کا جو انہوں نے دکھایا، کیونکہ وہاں ان کو لگا کہ وہ ایک آلٹرنیٹ ہے شاید اس ٹریڈیشنل پالیٹکس کا. وہ الگ بات ہے کہ انجینئر رشید بھی اسی پالیٹکس کا حصہ رہے ہیں، لیکن لوگوں کو لگا کہ ایک بدلاؤ انجینئر رشید کی باتوں میں ہے، تبھی لوگوں نے وہ بدلاؤ کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے وہ غصہ اپنا جو ہے وہ دکھایا انہی پولیٹیشنز کے خلاف جن کو میں روایتی سیاستدان کہتا ہوں. منیر صاحب، اگر دیکھا جائے کہ آپ بھی نارتھ کشمیر سے بلانگ کرتے ہیں، انجینئر رشید کو کس لحاظ سے ووٹ پڑے؟ دیکھیں، جو میں نے پہلے ابھی بھی آپ کو بتا دیا کہ وہ لوگوں کا غصہ تھا، وہ لوگوں کا غصہ جو ہے پچھلے 30-35 سال کا غصہ ہے. جیسا 1987 میں، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں 1987 میں بھی نوجوانوں کا جو استحصال ہوا تھا، اس ٹائم بھی لوگوں نے اینٹی جو ہے پولیٹیکل سسٹم ایک لڑائی شروع کری تھی. اس اینٹی پولیٹیکل سسٹم لڑائی کا جو نتیجہ ہے ابھی تک 30-35 سال میں جو قبرستان آباد ہوئے، جو جیل آباد ہوئے، وہ اسی کا نتیجہ ہے، اور اس کا جو حل ہے وہ آج تک نہیں ہوا ہے. اور ہمارے پالیسی میکرز نے بھی اس کو کبھی سیریسلی لیا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ لڑائی بھی اس ٹائم اینٹی نیشنل لڑائی میں پھر پروجیکٹ کی گئی اور کہانی کو جو ہے دوسرا ٹویسٹ دیا گیا. لیکن آج بھی وہ غصہ عوام میں برابر سے ہے. منیر صاحب، اگر ہم بات کریں کہ JKNPF کا جو مینیفیسٹو ہے وہ کیا ہے، کیونکہ نیشنل کانفرنس نے بھی اپنا دکھایا اور لوگ بھی جانتے ہیں کہ اگر مینیفیسٹو جاری کیا جائے گا اور اس کے اوپر کیا کیا ہوگا، لوگوں کے من کے مطابق ہونا چاہیے. آپ کے پاس کیا مینیفیسٹو ہے؟ دیکھیں، جہاں تک مینیفیسٹوز کی بات ہے، جو باقی پارٹیز نے ابھی تک مینیفیسٹوز اپنے جاری کیے ہیں، تو مجھے آپ بتائیے ان مینیفیسٹوز میں کیا آپ نے نیا پایا ابھی تک؟ وہی مینیفیسٹوز انہوں نے 2014 کے الیکشنز میں بھی بتائے تھے، 2008-9 کے الیکشنز میں بھی بتائے تھے، اور اس سے پہلے والے الیکشنز میں بھی وہی مینیفیسٹوز بتائے تھے. کیا ان مینیفیسٹوز میں عوام کی امنگیں جو تھی، کیا وہ پھر اس پہ برابر سے اترے کہ نہیں؟ وہ دیکھنا بہت ضروری ہے. آج بھی لوگ مینیفیسٹوز جاری کر رہے ہیں. کچھ مینیفیسٹوز میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم بجلی یہاں پہ مفت دیں گے. یہاں ہمارے قوم کو جو ہے انہی پولیٹیشنز نے مفت کی عادت ڈالی ہوئی ہے. آج تک ہمیں مفت کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس ریسورسز اپنے ہیں. یہاں ہمارے ریسورسز سے ہی بجلی جو ہے، آپ کی بجلی کی اتنی جو پیداوار ہے وہ یہی ہمارے ریسورسز سے ہو رہی ہے. لیکن جب ان مطلب ریسورسز کا سودا کیا گیا، اس ٹائم ان لوگوں نے ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا کہ یہ ہمارے ریسورسز ہیں، ہم اپنے عوام کے لیے اس ریسورسز کا جو ہے اس کی رائلٹی یا